Good morning, dear students. Today we are going to discuss indentured labor migration from India. तो सबसे पहले हमें indentured labor का मीनिंग पता होना चाहिए. ये किसे कहते हैं? Indentured labor means a bonded labor under contract to work for an employer for a specific amount of time to pay off his passage to a new country or home. यानी एक ऐसा मजदूर जिसे एक ख़ास मुद्दत के लिए हायर किया जाता था, किराया मतलब उसके साथ मायदा किया जाता था और उस टाइम तक वो उसे मजदूरी करनी होती थी और उसके बाद वो अपने मुल्क वापस जा सकता था. इंडिया में इंडेंचर्ड लेबर माइग्रेशन जो है वो दिखाती है 19th सेंचुरी वर्ल्ड का जो डेवलपमेंट हुई थी उसके सिक्के का दूसरा पहलू दिखाती है कि वर्ल्ड में किस तरह फास्ट इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही थी और उसके साथ साथ जो कॉलोनीज़ थी, ब्रिटिश कॉलोनीज़ या यूरोपियन कॉलोनीज़, वहाँ पर लोगों की जो माइजरी थी, जो हालत थी, वो किस तरह ख़राब होती जा रही थी, लोग किस तरह सफ़र हो रहे थे. टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स ने जिस तरह यूरोपियन कंट्रीज़ में खुशहाली लाई और उसी तरह कॉलोनीज़ में, जहाँ पर यूरोपियन कंट्रीज़ की कॉलोनीज़ थी इंडिया में, एशिया में या अफ्रीकन कंट्रीज़ में, वहाँ किस तरह लोग बदहाली का और गुर्बत का शिकार हुए. 19th सेंचुरी में लाखों की तादाद में हिंदुस्तानी और चाइनीज़ मज़दूरों को दूर दराज के मुल्कों में प्लांटेशंस में, माइंस में और रोड और रेलवे कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्टों में काम करने के लिए ले जाया जाने लगा. ये जो इंडेंचर्ड लेबर थे, इन्हें हायर किया जाता था एक ख़ास मायदे के तहत और उनसे वादा किया जाता था कि वो उस वक्त के बाद वापस अपने मुल्क आ पाएंगे, यानी 4 या 5 साल के बाद, जब तक वो, और उन 5 सालों में वो अपना जो एम्प्लॉयर है उसके मतलब है उसके प्लांटेशंस में या माइंस में काम करेंगे और उस वक्त उस पीरियड में वो वापस नहीं आ पाएंगे. हिंदुस्तान के जो इंडेंचर्ड लेबर्स थे वो ज़्यादातर उत्तर प्रदेश, बिहार, सेंट्रल इंडिया और तमिलनाडु के ड्राई डिस्ट्रिक्ट से ताल्लुक़ रखते थे, जो आज की ये स्टेट्स हैं. 1850 के बाद यानी मिड 19th सेंचुरी में ये जो इलाके थे जिनकी मैंने बात की, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश, बिहार, सेंट्रल इंडिया और सम डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ तमिलनाडु, इन इलाकों में बहुत सारी चेंज आई. नंबर 1 कि यहाँ पर जो कॉटेज इंडस्ट्रीज़ थी, लोकल इंडस्ट्री जो थी, वो ज़वाल पजीर हुई, वो डिक्लाइन हो गई, उसका मतलब जो है उसकी हालत खस्ता होती गई. और नंबर 2, जो ज़मींदार लोग किसानों को ज़मीन किराए पर दिया करते थे, उसका किराया भी बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया. और उसके अलावा नंबर 3 पॉइंट कि बहुत सारी ज़मीनें माइंस और प्लांटेशंस के लिए हासिल कर दी गई, ज़बरदस्ती ज़मीन लोगों से छीन ली गई. और इन तमाम चीज़ों की वजह से जो गरीब लोग थे उनकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा मुतासर हुई और वो अपना ज़मीन का रेंट देने के काबिल नहीं रहे और बहुत ज़्यादा कर्ज में डूब गए और मजबूर हो गए कि वो दूसरे मुल्कों में जाएं और रोज़गार हासिल करें. अब ये जो हिंदुस्तानी इंडेंचर्ड लेबर थे, इनको ज़्यादातर कैरिबियन आइलैंड्स में, मॉरिशस और फिजी में ले जाया जाता था. इस तरह तमिलनाडु के जो वर्कर्स थे, माइग्रेंट्स थे, उनको श्रीलंका, जिसे उस ज़माने में सैलून कहते थे, और मलाया यानी मलेशिया में ले जाया जाता था. और कुछ मज़दूरों को, कुछ इंडेंचर्ड वर्कर्स को
آسام کے ٹی پلانٹیشنز میں بھی کام کرنے کے لیے لے جایا جاتا تھا. جو ان کی ریکروٹمنٹ تھی وہ لوکل ایجنٹس کرتے تھے، یعنی جو امپلائرس تھے، جو ان کمپنیوں کے مالک ہوا کرتے تھے، وہ لوکل ایجنٹس کے ذریعے ان کو ملازمت پر لیتے تھے. اور ان انڈینچرڈ لیبرس کو یہ وعدہ کیا جاتا تھا کہ وہ کچھ خاص وقت کے بعد واپس چلے آئیں گے اور ان کے رہنے کے لیے اچھی جگہ ہوگی، انہیں اچھے طریقے سے سفر کروایا جائے گا. لیکن ایسا اکثر وعدے پورے نہیں ہوتے تھے. انہیں بہت لمبے سفر طے کرنے پڑتے تھے، اور کچھ لوگوں کو تو یہ بھی نہیں پتہ ہوتا تھا کہ وہ سمندری سفر کرنے والے ہیں. تو 19 سینچری کے اس انڈینچرڈ لیبر سسٹم کو نیو سسٹم آف سلیوری بھی کہا جاتا ہے، یعنی ایک غلامی کا ایک نیا طریقہ. اور پھر جب وہ ان پلانٹیشنز یا ورکنگ کنڈیشنز میں پہنچتے تھے تو وہاں پر کچھ دوسری دنیا دیکھتے تھے. جو ان سے وعدہ کیا جاتا تھا وہ وعدے وہاں پر وفا نہیں ہوتے تھے، اور انہیں بہت ہی سخت اور مشکل حالات میں کام کرنا پڑتا تھا. ان سے کچھ لیگل رائٹس بھی، قانونی حقوق بھی چھین لیے جاتے تھے. اب ان بندوا مزدوروں نے، انڈینچرڈ لیبرز نے، پھر کچھ لوگ وہاں پر جا کر جنگلوں میں بھاگ جاتے تھے، اور بہت سارے جو پھر پکڑے جاتے تھے انہیں سخت سے سخت سزائیں دی جاتی تھی. اور کچھ نے کیا کیا کہ اپنے آپ کو ایکسپریشن کے لیے، سیلف ایکسپریشن کے لیے ایک کولیکٹیو میتھڈز ڈیوائز کیے. تو انہوں نے ڈفرینٹ کلچرز کو بلینڈ کر کے، جمع کر کے ایک نیا طریقہ ایجاد کیا. جس طرح ٹرینیڈاڈ ایک کیریبین میں ایک آئی لینڈ ہے، کنٹری ہے. ٹرینیڈاڈ میں مختلف عقائد کے لوگوں نے محرم کا جو جلوس ہوتا ہے اس کو ایک نئے طریقے سے ایک رائٹس کارنیول کی شکل دے دی، جسے وہ ہوسی کہتے تھے، جس میں ہر ریس کے، ہر قوم کے اور ہر مذہب کے مزدور مل کر وہ بناتے تھے. اسی طرح اور بھی کچھ انہوں نے طریقے جو ہے ایجاد کر لیے اپنی غم کو، اپنے دکھ کو چھپانے کے لیے. ان شارٹ کہ یہ جو انڈینچرڈ ورکرز تھے یہ بہت ہی مشکل حالات سے گزرتے تھے، اور بہت سارے ایسے بھی تھے کہ 5، 6 یا 10 سال اس نئے ملک میں مزدوری کرنے کے بعد پھر وہ وہیں کے ہو کر رہ جاتے تھے، کیونکہ انہیں اتنی دور اپنے ملک یعنی 7 سمندر واپس آنا بہت ممکن نہیں ہوتا تھا. تو آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے ویسٹ انڈیز کے یا فجی یا اس طرح ملیشیا یا باقی کچھ کنٹریز میں، اس طرح موریشس میں ہندوستانیوں کی بہت زیادہ تعداد پائی جاتی ہے. آپ نے ویسٹ انڈیز کے کچھ پلیئرز کے نام سنے ہوں گے جو ہندوستانی نام لگتے ہیں، جیسے شیو نارائن چندر پال یا رام نریش سرون. یہ اصل میں انہی انڈینچرڈ لیبرز کی جو ہیں نسلوں میں سے ہیں، جو پھر وہیں آباد ہو کر رہ گئے تھے. تو ان میں کیا کہتے ہیں انڈینچرڈ لیبرز کی نسلوں میں سے ایک بہت بڑے رائٹر گزرے ہیں جن کا نام تھا نیپولس. انہوں نے انگلش لٹریچر میں بہت کام کیا ہے، اور انہیں نوبل پرائز بھی دیا گیا ہے. تو اس کے بعد جو ہے ہم کل نیکسٹ کلاس میں اسٹڈی کریں گے.